मुंबई। ये वो शहर है जो कभी सोता नहीं, जहां ख्वाब देखने वाले या तो सितारों पर पहुंचते हैं या ज़मीन पर पटक दिए जाते हैं। आज की इस वीडियो में हम एक ऐसे ही सितारे के बारे में बात करेंगे जिसे पहले तो मुंबई ने अपने सर पर बिठाया, लेकिन फिर बाद में उसी शहर की ज़मीन उस पर तंग हो गई। जी हाँ, अरशद मेहता के बारे में। एक ऐसा नौजवान जो एक इंतहाई गरीब घर में पैदा हुआ, लेकिन अपनी जिंदगी बदलने के लिए उसने राजकोट से मुंबई का सफर तय किया। उसका पढ़ाई में कोई खास इंटरेस्ट नहीं था, लेकिन वो जिंदगी में बहुत आगे बढ़ना चाहता था और इसी आगे बढ़ने की लगन ने उसे भारत के सबसे बड़े स्टॉक एक्सचेंज एक्सपर्ट में बदल दिया। अरशद मैट्रिक करने के बाद मुंबई आ गया, जहां उसने ललित नगर में रहाइश इख्तियार की। राजकोट से आने वाले इस नौजवान के लिए ये शहर आसान नहीं था। उसने लाला लाजपत राय कॉलेज ऑफ कॉमर्स से बीकॉम में डिग्री हासिल की। तालीम के दौरान ही उसे ये अंदाज़ा हो गया था कि किताबी इल्म काफ़ी नहीं, अगर उसको पैसा बनाना है तो उसको फील्ड पर भी काम करना होगा। डिग्री हासिल करने के बाद अरशद ने कई मामूली नौकरियां की। कंपनी में सेल्समैन, कभी शू कंपनी में और कभी न्यू इंडिया इंश्योरेंस कंपनी में बतौर क्लर्क काम किया। ये काम ज्यादा पैसे वाले नहीं थे, लेकिन इससे उसे मुंबई के बिजनेस कल्चर के बारे में समझ आना शुरू हो गई। नौकरी के दौरान उसकी मुलाकात कई ऐसे लोगों से हुई जो स्टॉक मार्केट को बाखूबी जानते थे। उन दिनों एक शख्स प्रशांत पाठ ने उसे बताया कि स्टॉक मार्केट में पैसा कैसे बनता है। फिर क्या था, अरशद के दिमाग में हर वक्त स्टॉक मार्केट ही गूंजने लगी। 1976 में अरशद ने न्यू इंडिया इंश्योरेंस में काम करते हुए स्टॉक मार्केट के ब्रोकर्स के दफ्तर जाना शुरू किया। यहाँ इसकी मुलाकात दो अहम किरदारों से हुई, परसन बाट और अरुण पोद्रा। उन्हीं ने अरशद मेहता को मुंबई स्टॉक एक्सचेंज के माहौल से रोशनास करवाया। ये साल था 1979, जब अरशद ने अपनी जिंदगी का एक अहम फैसला किया। उसने अपनी नौकरी को छोड़कर नोबास फ्रेजर एंड कंपनी नामी ब्रोकरेज फर्म में ज्वाइन किया। यहाँ उसने सेल्समैन के तमाम गुण सीखे। उस दौरान उसका ताल्लुक कई बड़े ब्रोकर से बना, जिनमें राजकुमार करनानी, महेंद्र कुमार धोत और बाद में भागिया बंकर जैसे लोग शामिल थे। अरशद की खास बात ये थी कि वो तेजी से सीखता था और रिस्क लेने से बिल्कुल नहीं डरता था। अरशद का स्टॉक मार्केट का पहला दिन ही बहुत बुरा जाता है। उसे पहले दिन ही 2000 रुपए का नुकसान होता है, लेकिन अरशद इसे सीख के तौर पर लेता है। वो खामोशी से ही हर एक ट्रेंड, हर एक डील और हर एक ब्रोकर की चाल को नोट करता है और देखता है कि ट्रेंड कैसे बदलते हैं और शेयर की कीमत कैसे ऊपर और नीचे जाती है। कुछ सालों में अरशद ने खुद डीलर बनने की पोजीशन हासिल कर ली। अब वो शेयर्स खरीद और बेच सकता था। यहीं उसने सीखा कि अगर बड़े पैमाने पर एक ही कंपनी के शेयर खरीदे जाएं तो मार्केट में ये तासुर पैदा होता है कि इस कंपनी की वैल्यू बढ़ रही है और बाकी लोग भी खरीदना शुरू कर देते हैं। यही वो लम्हा था जब अरशद ने अपने जहन में एक प्लान बनाया, टेक लोन्स एंड पुश द मार्केट। उस वक्त बैंकों के दरमियान एक खास सिस्टम चलता था जिसे बैंक रिसिप्ट कहा जाता था। मैं आपको इसे आसान करके समझाता हूँ। आप सोचें, आपका दोस्त आपसे कहे मेरे पास सोना है और मैं अभी इसे बेच नहीं सकता, लेकिन तुम मुझे आज पैसे दो, मैं वादा करता हूँ कि 1 महीने बाद तुम्हें सोना और मुनाफा दोनों दूंगा। अब उसे पैसे दे देते हैं क्योंकि आपको यकीन है कि उसके पास सोना मौजूद है। बैंक रिसिप्ट भी ऐसा ही एक कागज था, एक वादा कि हमारे पास सरकारी बॉन्ड्स हैं, हम बाद में तुम्हें ये दे देंगे। लेकिन हकीकत में अरशद के केस में अक्सर ये बॉन्ड्स मौजूद ही नहीं होते थे। ये सिर्फ कागज पर लिखा हुआ एक वादा था। उसके बदले में उसे बैंक करोड़ों रुपए दे देते थे। फिर अरशद उन पैसों को स्टॉक मार्केट में लगाता है और अपनी पुश स्ट्रेटजी को अपनाते हुए स्टॉक्स का एक बहुत बड़ा जहीरा खरीदता है।
جس میں مارکیٹ میں ایک ہائپ بن جاتی ہے اور لوگوں کو جوش دلانے کے لیے میڈیا میں بیانات اور اپنی ساکھ کو بڑھانے کے لیے انٹرویوز بھی دیتا ہے، جس پر لوگوں کا اس شیئر کے اوپر ٹرسٹ بڑھتا ہے اور لوگ اس کو خریدتے ہیں۔ جب اس کی خریداری بڑھتی ہے تو ہرشد اپنے شیئرز کو بیچ کر اربوں روپے منافع کماتا ہے۔ ہرشد مہتا کو اب لوگ بل آف ممبئی کہنے لگ گئے۔ اس نے اے سی سی اے کے شیئر کو 200 روپے سے 9,000 روپے تک صرف چند مہینوں میں لے گیا۔ ہرشد کا لائف سٹائل بھی اس کے شیئرز کی طرح اوپر جاتا جا رہا تھا۔ اس کے پاس مہنگی گاڑیاں، سی سائیڈ بنگلے اور ہر ٹی وی چینل پر صرف ہرشد مہتا کے انٹرویوز تھے۔ لیکن پھر کہانی میں آتا ہے اصلی ٹویسٹ۔ سکیم 1992۔ 23 اپریل 1992۔ سچیتا دلل کا انکشاف ملک کو ہلا دیتا ہے۔ ہرشد مہتا پر الزام ہے کہ اس نے بینک ریسیپٹس کے ذریعے 4,000 کروڑ روپے بینکوں سے نکالے اور سٹاک مارکیٹ میں لگا دیے۔ یہ خبر آتے ہی بمبئی سٹاک ایکسچینج میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ سرمایہ کاروں نے گھبراہٹ میں شیئر بیچنا شروع کر دیے اور دیکھتے ہی دیکھتے بمبئی سٹاک ایکسچینج اپنی تاریخ کا سب سے بدترین دن دیکھتی ہے۔ سی بی آئی نے فوری کارروائی کرتے ہوئے ہرشد مہتا کو گرفتار کر لیا۔ اس پر 72 کرمنل اور 600 سے زیادہ سول مقدمات درج ہوئے۔ ہرشد کو ارتھر روڈ جیل میں رکھا گیا۔ اس دوران تفتیش میں سامنے آیا کہ کچھ بینک افسران، بروکرز اور کمپنی کے ڈائریکٹر بھی اس کھیل میں شامل تھے۔ اسٹیٹ بینک آف انڈیا، نیشنل ہاؤسنگ بینک اور کئی بڑے سرکاری اور نجی بینکوں کا نام اس معاملے میں آیا۔ اس کے قریبی ساتھیوں میں بھاگیہ بنکر، کپتان پاریکھ اور کئی چھوٹے بروکرز شامل تھے جو اس کے نیٹ ورک کا حصہ تھے۔ کچھ مہینوں بعد ہرشد ضمانت پر رہا ہو گیا، لیکن اس کا انداز نہیں بدلا۔ وہ میڈیا سے بات کرتا، اپنی بے گناہی کا دعویٰ کرتا اور کہتا کہ میں نے سسٹم کے اندر کھیل کھیلا، اگر سسٹم میں حامی ہے تو میرا کیا قصور۔ اس دوران ہرشد نے ایک ایسا الزام لگایا جس نے پورے انڈیا کو ہلا کر رکھ دیا۔ ہرشد کے مطابق اس نے اس وقت کے پرائم منسٹر آف انڈیا نرسمہا راؤ کو 1 کروڑ روپے رشوت دی ہے۔ ہرشد کے مطابق یہ رقم ایک بیگ میں بند کر کے دہلی کے وزیر اعظم ہاؤس میں پہنچائی گئی تاکہ اسے سکینڈل سے بچایا جا سکے۔ یہ الزام بھارت کی سیاست میں زلزلہ لے آیا۔ اپوزیشن نے حکومت پر شدید تنقید کی، لیکن جب یہ کیس عدالت میں گیا تو ثبوتوں کی کمی کی وجہ سے وزیر اعظم کو کلین چٹ مل گئی۔ سکینڈل کے بعد بھی ہرشد کے خلاف نئے کیسز کھلتے رہے، اسے بار بار گرفتار کیا گیا۔ کچھ کیسز میں وہ بری ہوا، کچھ میں سزا ہوئی، لیکن سب سے بڑی سزا اس کی عوام میں ساکھ کا تباہ ہونا تھا۔ اس کے اثاثے ضبط کر لیے گئے، اس کی مہنگی کاریں اور بنگلے نیلام کر دیے گئے۔ یہ سال 2001 تھا۔ ہرشد مہتا اب بھی کئی کیسز کا سامنا کر رہا تھا۔ 31 دسمبر کی رات ارتھر روڈ جیل میں اس کی طبیعت خراب ہوئی۔ اسے فوری طور پر تھانے کے ہسپتال میں لے جایا گیا، لیکن وہ بچ نہ سکا۔ ڈاکٹروں کے مطابق اس کی موت کی وجہ دل کا دورہ پڑنا تھا۔ موت کے وقت ہرشد مہتا کی عمر 47 برس تھی۔ ہرشد مہتا کی موت کے بعد بھی اس کے خلاف کیسز اور اس کی جائیداد سے متعلق قانونی لڑائیاں برسوں چلتی رہی۔ اسکیم 1992 نے بھارت کے بینکنگ اور فائنانشل سسٹم کو ہمیشہ کے لیے بدل دیا۔ بینکنگ ریسیپٹس کے قوانین سخت کر دیے گئے اور سٹاک مارکیٹ میں نگرانی کا نظام متعارف کروایا گیا۔ آج ہرشد مہتا کو کچھ لوگ مالیاتی دنیا کا جینیس کہتے ہیں اور کچھ اسے سب سے بڑا دھوکے باز سمجھتے ہیں۔ آپ کی اس کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور آگاہ کریں